अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। बहुत सारे लोग बहुत दिनों से मुझे ये बोल रहे हैं कि अपना तारुफ कराओ, अपना इंट्रोडक्शन कराओ, क्योंकि हम बहुत दिनों से आपको सुन रहे हैं, देख रहे हैं, लेकिन आपके बारे में ज़्यादा जानते नहीं हैं। तो अगर आप अपना तारुफ करा दें तो हमको बड़ी खुशी होगी। तो आप लोगों की खुशी के खातिर मैं अपना छोटा सा तारुफ और छोटा सा इंट्रोडक्शन मैं करा देता हूँ। देखिए, मैं कोई बहुत बड़ा आदमी नहीं हूँ और बहुत मेरा लंबा चौड़ा तारुफ नहीं है। तो मैं आपको बता दूँ कि मैं अहमदनगर ज़िला, उसका एक तालुका है कोपरगांव, वहाँ पर मैं 1976 में पैदा हुआ और वहीं पर एक मदरसा है, मदरसा मिफ्ताहुल उलूम, वहीं पर मैंने पूरी अपनी तालीम मुकम्मल की। इसीलिए मैं अपने नाम के आगे मिफ्ताह ही लगाता हूँ। बहुत सारे लोग गलतफहमी से मुफ्ती बोलते हैं, हालांकि मैं मुफ्ती नहीं हूँ, मैं आलिम हूँ। तो वहाँ पर मैंने अपनी तालीम मुकम्मल की। उस मदरसे के जो ज़िम्मेदार थे, नाजिम थे, हज़रत मौलाना मुनीर साहब रहमतुल्लाह अलैह। दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। हाँ, 2 साल बीच में मैं मदरसा एजाजुल उलूम, जो संगमनेर तालुके में एक कुरन गांव है, बड़ा खूबसूरत गांव है और बहुत प्यारे लोग हैं वहाँ के, तो वहाँ पर मैंने 2 साल अपनी तालीम हासिल की वहाँ पर। लेकिन फिर मैं वापस कोपरगांव आ गया था मदरसा मिफ्ताहुल उलूम में और वहीं पर मैंने अपनी तालीम मुकम्मल की। मदरसा एजाजुल उलूम के जो बानी थे मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। बड़े अल्लाह वाले थे। और अभी जो वहाँ पर नाजिम हैं मौलाना अय्यूब साहब नदवी, वो भी बड़े आलिम दीन हैं, हमारे उस्ताद हैं, उनके लिए भी आप दुआ करें। तो ये 2 मदरसों में मैंने अपनी तालीम मुकम्मल की, लेकिन सनद जो मुझे मिली वो मिफ्ताहुल उलूम से मिली, इसलिए मिफ्ताह ही लगाता हूँ। तकरीबन 1995-96 के करीब हम लोग कोपरगांव से पूना शिफ्ट हुए। हमारे वालिद मरहूम हज़रत मौलाना कलंदर साहब रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े आलिम दीन थे और उनकी ज़िंदगी का अक्सर हिस्सा दीन की खिदमत और दीन के इशाअत में लगा और उन्होंने 22 के ऊपर हज किए, कई उम्रे किए और तकरीबन 10-12 मुल्कों का सफ़र भी किया। अल्लाह ने पहुँचाया इस दीन की खिदमत की बरकत से। और यहाँ पर एक मदरसा है पूना में, जामिया इनामुल हसन, तकरीबन 18 साल हम और अब्बा, हम दोनों ने मिलकर वहाँ की निज़ामत और वहाँ का एहतमाम संभाला। अभी तकरीबन 3-4 साल हो गए, उनका इंतकाल हो गया। उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और उनकी करवट करवट मग़फ़िरत अता फरमाए। आज हम जो कुछ भी टूटा फूटा दीन का काम कर रहे हैं, ये हमारे वालिद मोहतरम की तरबियत है और उसके अलावा हमारे उस्ताज़ों की मेहनत है। एक हमारे ख़ास उस्ताज़ों में मैं उनका नाम लेना चाहूँगा, मौलाना अब्दुल हमीद राही साहब, हाफिज़ मोहम्मद ख़ान साहब, मौलाना आसिफ साहब, हाफिज़ बशीर रहमानी साहब, मौलाना यासीन साहब और इसके अलावा अगर इकबाल सर साहब है ना, तो ये मौलाना जमील साहब शेखुल हदीस, ये हमारे बहुत चहीते उस्ताद हैं। इन्होंने हमारी बहुत तरबियत की। इसके अलावा और बहुत सारे लोगों का हाथ होगा हमारी तरबियत में, तो अभी उनका नाम याद नहीं आ रहा होगा, तो मैं उनसे माफ़ी चाहता हूँ। बहरहाल इन सब ने मिलकर इस पत्थर को तराशा और जो भी टूटा फूटा काम हो रहा है सब इन्हीं की तरबियत की बदौलत है ना। इनके लिए दुआ करें। और एक हमारे जो उस्ताद थे मौलाना अनवर नदवी साहब, जिनका अभी 2 दिन पहले इंतकाल हुआ, कल हम इसीलिए अहमदनगर उनके घर जा रहे हैं, उनके घर वालों से मिलने के लिए और ताज़ियत पेश करने के लिए। तो कल हम अहमदनगर में रहेंगे दिन भर। बहरहाल मैं अपना तारुफ कराते कराते मैं इधर उधर चला गया। तो यहाँ पर तकरीबन हम लोग अभी 25 साल के ऊपर हो गए हैं। हम पूना में कोंडवा इलाके में रह रहे हैं। अभी 3 साल पहले तक, जब तक हमारे अब्बा ज़िंदा थे, हयात थे, तो हम मदरसा संभालते थे। अब्बा के इंतकाल के बाद हमने वो मदरसा मैंने मतलब वो मदरसा छोड़ दिया, क्योंकि वो बहुत बड़ा मदरसा था, बहुत बड़ी जिम्मेदारियां थी और मेरे अकेले की बस की बात नहीं थी। वो तो अब्बा थे, अल्लाह ताला उनके ज़रिए वो काम ले रहा था, मेरे अकेले की बस की बात नहीं थी। मैं थोड़ा टेंशन फ्री रहने वाला आदमी हूँ, तो मैं इतना टेंशन बर्दाश्त नहीं कर सकता था, तो मैंने पहले ही उसको छोड़ दिया था। बहरहाल अभी जो मेरी मसरूफियत है वो मैं कोंडवा इलाके में रहता हूँ और यहाँ पर एक छोटा सा मदरसा है, मौलाना मंसूर साहब उसके बानी हैं।
تو وہاں پر میں بچوں کا مکتب چلاتا ہوں. 150 بچے میرے پاس پڑھتے ہیں جو 2 گھنٹے کے لیے میرے پاس آتے ہیں, دوپہر میں 2 گھنٹہ اور شام میں 2 گھنٹہ. اس کے علاوہ میں آن لائن ٹیچنگ بھی کرتا ہوں. مفتاحی آن لائن اکیڈمی ہے جہاں پر میں آن لائن بچوں کو قرآن اور قاعدہ میں پڑھاتا ہوں. میں پہلے پڑھاتا تھا لیکن اب لوگ پڑھاتے ہیں. اگر یعنی بچے سے لے کر بڑے تک, بوڑھے تک سب اس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں. ابھی ہمارے پاس تقریباً اچھے خاصے طلباء طالبات یعنی مرد عورتیں پڑھ رہے ہیں, انڈیا سے بھی اور انڈیا کے باہر سے بھی. سوشل میڈیا پر آئے مجھے 1.5 سے 2 سال ہوئے ہیں, اس سے زیادہ ہوئے نہیں. میں بہت پہلے یوٹیوب پر کام کرتا تھا لیکن کوئی فائدہ خاطر خواہ ہو نہیں رہا تھا. تو پھر اس کے بعد ٹک ٹاک آیا, تو ٹک ٹاک میں نے جوائن کیا. کافی میں نے وہاں اسٹرگل کیے, تقریباً 350-400 ویڈیو تک میں نے ڈال دیے تھے لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا. لیکن محنت کرتے رہو, مستقل کام کرتے رہو تو فائدہ ہو جاتا ہے. پھر ایک وقت ایسا آیا آخر میں ٹک ٹاک میں یعنی اتنی شہرت ہو گئی, اتنا لوگ سننے لگ گئے کہ جب میں ٹک ٹاک کے وہ انالیٹکس جو ہوتا ہے نا جس میں سب ڈیٹیل بتاتا ہے, اس میں جاتا تھا تو 7 دن میں, ایک ہفتے میں 9 سے 10 کروڑ ویوز ٹک ٹاک ہم کو دیتا تھا. یعنی ایک ہفتے میں 9 سے 10 کروڑ لوگ سنتے تھے. تقریباً ایک مہینے میں 35 سے 40 کروڑ لوگ ہماری بات کو سنتے تھے. تو ٹک ٹاک نے ایک بہت بڑا پلیٹ فارم دیا لیکن بیڈ لک کہ وہ بین ہو گیا. بہرحال اس وقت جو میں کام کر رہا ہوں, میں یوٹیوب پہ کام کر رہا ہوں. الحمدللہ آپ کی محبتیں یہاں مجھے مل رہی ہے. 3 لاکھ سبسکرائبر ہونے والے ہیں. اور انسٹاگرام پر بھی میں ہوں, انسٹاگرام پر بھی کام کر رہا ہوں, وہاں پر 2 لاکھ سبسکرائبر ہیں. پھر اس کے علاوہ شارٹ ویڈیو کے لیے میں روپوسو پر ایک ایپ ہے اس پر کام کر رہا ہوں, وہاں پر 6 لاکھ فالوور ہیں. اس کے علاوہ اسنیک ویڈیو پر ہیں, وہاں پر 2.5 لاکھ فالوور ہیں. اس کے علاوہ فیس بک پر بھی ہوں. تو الحمدللہ سوشل میڈیا کے ہر پلیٹ فارم پر میں موجود ہوں. لیکن اب ایسی حالت ہو گئی کہ ہر پلیٹ فارم پر میرے فیک آئی ڈی تقریباً 20 سے 25 آپ کو ہر جگہ مل جائیں گے. اوریجنل جو آئی ڈی ہے اس کے لنک میں آج ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں تاکہ آپ کو معلوم پڑے کہ میرے اوریجنل اکاؤنٹ کون کون سے ہیں. تو آپ اس میں جا کر آپ چاہیں تو فالو کر لیں اور وہاں پر آپ ہمارے شارٹ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں, ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اور گھر میں میری بیوی ہے, میرے 4 بچے ہیں, 3 لڑکیاں ہیں, 1 لڑکا ہے اور میری ماں ہے. اور الحمدللہ میری ماں کی طبیعت کچھ دنوں سے خراب چل رہی ہے, ان کے لیے دعا کرے کہ اللہ ان کو جلد از جلد صحت عطا فرمائے. اور میری جو بھی تھوڑی بہت سکسیس ہے, کامیابی ہے, اس کے پیچھے میرے گھر والوں کا اور سب کا بڑا ہاتھ ہے. میری 3 بیٹیاں ہیں, 1 بیٹا ہے. 2 بیٹیاں ابھی گریجویشن کر رہی ہے, ایک کی شادی ہو گئی اور دوسری اس کے ساتھ میں, دونوں وہ شادی کے بعد بھی پڑھ رہی ہے اور ایک ابھی جو گریجویشن جو ساتھ میں کر رہی ہے شاید ابھی 3rd ایئر میں ہے. اور میرا جو لڑکا ہے حاشر وہ ابھی 10th کا ایگزام دے گا اس سال. اور چھوٹی لڑکی ہے ابھی 9 سال کی ہے علیزہ, وہ ابھی شاید ابھی 5ویں یا 6ٹھی میں کچھ ہے. تو یہ ہے اور یہ چھوٹا سا میرا انٹروڈکشن, چھوٹا سا تعارف ہے. دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ مرتے دم تک انسانیت کی خدمت لیتا رہے, اپنی دین کی خدمت لیتا رہے. اور جتنی بھی سانسیں بچی ہے میں کوشش کرتا ہوں کہ انسانیت کے لیے, مانوتا کے لیے اور ہیومینٹی کے لیے اور دین کے لیے میں کام کرتا رہوں. آپ لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے اور ہمیشہ کی طرح میں امید کرتا ہوں کہ جس طرح سے آج تک آپ لوگوں نے محبتیں دی ہے آئندہ بھی دیتے رہیں گے. دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.